फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से दौरा पाकिस्तान पर आए ईरानी रहनुमा अली लारेजानी की मुलाकात। फील्ड मार्शल ने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ईरान के साथ करीबी ताउन की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने बदलती हुई जियो पॉलिटिकल सूरत हाल में स्ट्रेटेजिक ताउन की अहमियत को भी उजागर किया। अली लारेजानी का इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तानी काविशों का एतराफ़। कहा, दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने की ख्वाह। वफाक और सूबों को मुकम्मल ताउन फराहम किया जा रहा है। कौमी इत्तेहाद हमारी सबसे बड़ी ताकत है। मुल्की सालमियत, सिक्योरिटी और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। दुश्मन के अज़ाइम नाकाम बनाएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शरका से खिताब। कहा, अफवाज, एजेंसियाँ और कानून नाफिज करने वाले इदारे हिम्मत से डटे हैं। पाकिस्तान बावकार मुल्क है और अपनी सही जगह ज़रूर पाएगा। खित्ता जियो पॉलिटिकल मुकाबले, सरहद पार दहशतगर्दी और हाइब्रिड ख़तरात से दो चार है। बैरूनी हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी और मालूमाती जंग नए महाज हैं। मार्का हक़ में पेशा वराना कारकर्दगी से पाकिस्तान का आलमी कद बढ़ा। पायदार अमन व इस्तेहकाम के लिए कौमी हम आहंगी और इदारा जाती ताउन नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर बहरीन में मौजूद। बहरीन के शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा से मुलाकात होगी। वली अहद शहजादा सलमान बिन हमद और नायब वज़ीर आज़म शेख खालिद बिन अब्दुल्ला से भी मुलाकातें करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, दोनों मुल्कों की क़यादत के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत होगी। तवानाई, टेक्नोलॉजी, तालीम और सकाफत में शिराकत बढ़ाने पर गौर किया जाएगा। ये दौरा दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद मजबूत करेगा। पाकिस्तान और बहरीन के अवामी रवाबित मुस्तहकम होंगे। 26 नवंबर एहतजाज केस में ATC रावलपिंडी के हुक्म पर अलीमा खानम को आर्जी तहवील में लिया, फिर जाने की इजाज़त दे दी। अलीमा खानम अदालत से बाहर निकली तो ख़वातीन अहलकारों ने तहवील में लिया। अदालत ने हुक्म दिया था मुल्ज़िमा अदालती अहाते से बाहर ना जाए। प्रोसिक्यूटर ज़हीर शाह का कहना था मुल्ज़िम की ज़मानत नहीं हुई, इजाज़त के बगैर बाहर नहीं जा सकती। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 4 अक्टूबर एहतजाज केस में उमर अयूब को इश्तिहारी करार दे दिया। साबिक अपोजिशन लीडर का पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म। अदालत ने उमर अयूब की प्रॉपर्टी की तफसीलात भी तलब कर ली। उमर अयूब के खिलाफ दहशतगर्दी की दफात के तहत थाना नून में मुकदमा दर्ज है। PTI के भगोड़ों में जुर्रत है तो पाकिस्तान आकर जंग लड़ें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, पहले इन्होंने पाकिस्तान लूटा, अब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से माल बटोर कर पुरतायुश ज़िंदगी गुजार रहे हैं। GSP प्लस की पाकिस्तान को सहूलत के खिलाफ मुहिम चलाकर गद्दारी के मुर्तकिब हो रहे हैं। पाकिस्तान की लड़ाइयाँ पाकिस्तान में लड़ें। बेनज़ीर शहीद और नवाज शरीफ ने सख्त तरीन आजमाइश में भी वतन अजीज़ के मफादात को निशाना बनाने का नहीं सोचा। सियासी लड़ाई पाकिस्तान में लड़ी, उसकी कीमत भी अदा की। बानी PTI एंड कंपनी ने इख्तिदार छिन जाने के बाद मुल्क को दिवालिया करने की कोशिश की। कारोंझर पहाड़ की कटाई के खिलाफ वकला की कराची में रैली। शुरका को PIDC के करीब रोका गया। वकला कंटेनर्स पर चढ़ गए। वकला और इंतजामिया के मुज़ाकरात कामयाब। सदर कराची बार कहते हैं, वज़ीर कानून से मुज़ाकरात की दावत मिली थी, हमने मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। गैर जानिबदार सीनियर वज़ीर को मुज़ाकरात के लिए भेजा जाए। सिंध हाई कोर्ट बार के वफ़द की वज़ीर आला हाउस में वज़ीर दाखिला और कानून सिंध से मुलाकात। यादाश्त और मुतालबात तहरीरी तौर पर पेश किए। ज़ियाल हसन लंजार का कहना था, कारोंझर समेत सिंध के माहौलियाती और तारीखी मकामात के तहफ़्फ़ुज़ के इक़दाम किए जाएंगे। दलाइल से लोगों को कायल करते हैं, रोड पे आके कायल करने वाली मुझे बात समझ नहीं आई है। जिन लोगों का काम दलील देना है उनके लिए नामुनासिब। अगर किसी कानून पे इतराज है, कोर्ट में जाए। किसी को 27वीं तरमीम से मसला है तो अदालत जाए। दलील देने वालों का सड़कों पर आना मुनासिब नहीं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, बल्दियाती एक्ट के हवाले से कोई दबाव नहीं, MQM को साथ लेकर चलेंगे। 4 दिसंबर को NFC अवार्ड का इजलास है, फैसला नेशनल फाइनेंस कमीशन करेगा।
NSA اجلاس کی تیاری، وزیر اعلیٰ کے خیبر پختونخوا کی زیر صدارت مشاورتی اجلاس۔ NFC سے متعلق صوبے کے مالی اور آئینی حقوق پر غور کیا گیا۔ صوبے اور عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہر سطح پر جدوجہد جاری رکھنے کا فیصلہ۔ لوگوں نے ریجیکٹ کیا عمران خان کے بیانیے کو۔ پنجاب میں تو الیکٹرو بسز ہیں، پنجاب میں تو ستھرا پنجاب ہے، پنجاب راشن کارڈ دے رہا ہے۔ لوگوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی کارکردگی کو ووٹ دی۔ ضمنی الیکشن میں PTI کی مقبولیت کے دعوے دھرے رہ گئے، لوگوں نے کارکردگی کو ووٹ دیا۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کہتے ہیں پنجاب راشن کارڈ دے رہا ہے، بسیں چل رہی ہیں، 1 سال میں 1.5 لاکھ نوکریاں دی گئیں۔ دیگر صوبوں کے لوگ پوچھ رہے ہیں یہ سہولتیں کہاں ہیں؟ خیبر پختونخوا کے عوام ترقیاتی کاموں کے لیے ترس رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا عوام کی خدمت کے بجائے سیاسی بیان بازی میں مصروف رہتے ہیں۔ اب تو آئینی عدالت بنا لی، پھر بھی کام نہیں ہو رہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے دوران جسٹس محسن اختر کیانی کے ریمارکس۔ پٹوار سرکلز میں پرائیویٹ اشخاص کے سرکاری کام کے خلاف کیس۔ عدالت کا آسامیوں کا درست اشتہار جاری نہ ہونے پر برہمی کا اظہار۔ پوچھا کیا ہر کام توہین عدالت نوٹس کے بعد ہی کرنا ہے؟ GDC کو عدالت نے سزا دی، اسے صدر میڈل پہناتا ہے۔ توہین عدالت کا نوٹس کیا تو اسی وقت ہتھ کڑی لگا کر جیل بھیج دوں گا۔ جسٹس بابر ستار کی طرح وقت نہیں دوں گا۔ یہ لوکل پوسٹ ہیں، دوسرے صوبوں سے کیسے بھرتیاں لائیں گے؟ پنجاب یا سندھ میں اسلام آباد والوں کو لگائیں تو پتہ چلے۔ لوکل باڈیز انتخابات نہ کرانا بھی بے ایمانی ہے۔ FBR کا بیوٹی پارلرز اور اسٹیٹک کلینکس کی آڈٹ کا فیصلہ۔ ابتدائی طور پر کراچی، لاہور، اسلام آباد کے 250 ڈاکٹروں کا آڈٹ ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے IMF نے FBR پر لگژری پروفیشنل سروسز کے آڈٹ کا دباؤ بڑھا دیا ہے۔ FBR نے پینٹ سیکٹر میں بھی ٹیکس چوری میں ملوث کمپنیوں کو نشانے پر رکھ لیا۔ پاکستان کیمیائی ہتھیاروں کی روک تھام کی عالمی تنظیم کی ایگزیکٹو کونسل کا رکن منتخب۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان کو 2026 تا 2028 کے لیے دوبارہ رکن منتخب کیا گیا۔ CWC کو عالمی سطح کا سب سے کامیاب تخفیف اسلحہ معاہدہ قرار دیا جاتا ہے۔ کیمیائی ہتھیاروں کی تیاری، پیداوار، ذخیرہ اندوزی اور تلفی پر پابندی سے متعلق کنونشن کے 193 رکن ہیں۔ ایگزیکٹو کونسل رکن ممالک کی سائنسی اور معاشی معاونت بھی کرتی ہے۔ لیونگ ریلیشن کا تصور معاشرے کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ لڑکے لڑکی کا لیونگ ریلیشن نہ صرف معاشرتی بگاڑ بلکہ اسلامی تعلیمات کے منافی ہے۔ نور مقدم قتل کیس میں جسٹس علی باقر نجفی نے اضافی نوٹ جاری کر دیا۔ کہا فیصلے سے اتفاق کرتا ہوں لیکن کچھ اضافی وجوہات تحریر کی ہیں۔ ظاہر جعفر کے خلاف تمام شواہد ریکارڈ کا حصہ ہے۔ نوجوان نسل کو اس واقعے سے سبق سیکھنا چاہیے۔ سزائے موت کی قیدی ظاہر جعفر نے سپریم کورٹ فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ سنانے والے جج ناصر جاوید رانا کو کام سے روکنے کا کیس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ دوران سماعت وکیل نے راستوں کی بندش کا معاملہ بھی اٹھا دیا۔ ریاض حنیف راہی نے بھارتی فلم کا حوالہ دیتے ہوئے کہا عدالت بھی ایک دن کے CM کی طرح جوڈیشل پاور استعمال کرے، مسائل حل کرائے۔ سمجھوتا کرنے والوں کے نام تاریخ میں زندہ نہیں رہتے۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے کہا جی وہ فلم میں نے بھی دیکھی ہے جو سب کو معطل کرتا رہتا ہے۔ آپ راستوں کی بندش کی پٹیشن دائر کریں، ہم اس کو الگ سے دیکھ لیں گے۔ NCCIA کرپشن سکینڈل میں پیش رفت، 2 ایڈیشنل ڈائریکٹر سمیت 10 افسران کے نام PNIL میں شامل، 3 فرنٹ مینوں کے نام بھی لسٹ میں ڈال دیے گئے۔ FIA نے ملزمان کے اکاؤنٹ اور مالی معاونت کا ریکارڈ حاصل کر لیا۔ گرفتاری کے لیے 3 ٹیمیں تشکیل، 4 ملزمان کا شامل تفتیش ہونے کے لیے FIA سے رابطہ۔